मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने की बात है कि मक्का में एक काफिर औरत रहती थी। उस औरत का एक 8 साल का बेटा था। उनका गुजर बसर बड़ी मुश्किल से होता था। एक दिन माँ घर पर आई तो बच्चा माँ के करीब गया और उसने कहा कि माँ, मैंने देखा है कि आप दूसरे बच्चों की माँ जैसी नहीं हो। उनके पास पहनने को नए नए कपड़े हैं और आपके पास मैले और फटे हुए कपड़े हैं। माँ ने बेटे की तरफ नजर उठाकर देखा और कहने लगी कि मेरा बेटा अब इतना बड़ा हो गया है कि उसे अपनी माँ के हालात समझ आने लगे हैं। उस औरत ने अपने बेटे को सीने से लगाया और कहने लगी कि बेटा, तुम्हारा बाप मर चुका है, तेरी माँ बेवा है और तू यतीम है। बेटा, तेरी माँ सारा दिन लोगों के घरों के काम करती है और जो कुछ भी तेरी माँ ने कमाया है वो तुझ पर ही लगाया है। तुझे खाना खिलाया ताकि तू भूखा न रहे, तेरे लिए पहनने को कपड़े बनाए ताकि तेरा जिस्म ढांप सकूं और तेरी अच्छी परवरिश कर सकूं। उसके बाद माँ बेटे को सीने से लगाकर खूब रोई। बेटे ने माँ को चुप करवाते हुए कहा कि माँ, तेरी चादर फट गई है, मैं तेरे लिए नई चादर लाऊंगा। माँ ने कहा, बेटा, तू कहाँ से लाएगा, तू तो अभी 8 साल का बच्चा है। बच्चा कहने लगा, माँ, मैं चचा से मांग कर लाऊंगा। माँ ने कहा कि बेटा, तेरे चचा ने तो तेरे बाप की जमीन पर कब्जा किया हुआ है, तो वो तुझे चादर कहाँ से देगा। बेटा बोला कि माँ, मैं जरूर जाऊंगा, मैं चचा से जाकर कहूंगा कि मैं तेरा भतीजा हूँ, वो मुझे देखकर जरूर खुश होगा। माँ, मैं उसको कहूंगा कि मैं जमीन लेने नहीं आया, बस अपनी माँ के लिए एक चादर लेने आया हूँ। माँ मुस्कुरा कर बोली कि बेटा, तेरा चचा तो बहुत दूर रहता है और तू 8 साल का बच्चा है, तू अपने चचा के घर कैसे जाएगा। बेटे ने कहा कि माँ, तू फिक्र मत कर, बस मुझे जाने की इजाज़त दे दे। माँ ने बेटे को चचा के पास जाने की इजाज़त दे दी। माँ ने बेटे को नहलाकर अच्छे कपड़े पहनाए और चचा की तरफ रवाना कर दिया। बच्चा पैदल चलता हुआ चचा के मकान में जा पहुंचा। उसने देखा कि चचा अपने दोस्तों के साथ बैठकर शराब पी रहा है। बच्चे ने चचा को देखा तो उसका चचा बोला कि तू कौन है। बच्चे ने जवाब दिया कि चचा, मैं आपका भतीजा हूँ, मैं आपसे अपनी माँ के लिए एक चादर लेने आया हूँ। दोस्तों, चचा ने उसको प्यार करने की बजाय उसको मारना और पीटना शुरू कर दिया और इस कदर मारा कि वो बच्चा लहूलुहान हो गया। उसके कपड़े खून से भर गए। वो बच्चा उठा और बड़ी मुश्किलों से अपनी जान छुड़ाकर वहां से भाग गया। उधर उसकी माँ का दिल बड़ा बेचैन हुआ और अपने बेटे की खातिर घर से निकल पड़ी। बच्चा रोते हुए घर जा रहा था कि रास्ते में एक आदमी ने उसे रोक लिया और पूछने लगा कि बेटा, तुम्हारा ये हाल कैसे हुआ। तो बच्चे ने सारा माजरा बयान किया कि मैं चचा के पास माँ के लिए एक चादर मांगने गया था और उन्होंने चादर देने की बजाय मुझे मार पीट कर मेरा ये हाल कर दिया। उस राहगीर ने कहा कि सुनो, खाना काबा में जाओ, वहाँ तुम्हें मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिलेंगे। तुम उनसे अपनी माँ के लिए चादर मांगना, वो तुम्हें जरूर देंगे। बच्चे ने आंसू पोंछे और घर की तरफ चल दिया। जब बच्चा घर पहुंचा तो उसकी माँ अपने बच्चे को इस हालत में देखकर ज़ारो कत्तार रोई और उसे अंदर ले गई। उसका खून साफ किया और जख्मों पर मरहम लगाया और कहा कि बेटा, मैंने तुझे मना किया था कि तू मत जा, तेरा चचा तुझे कुछ नहीं देगा। बेटे ने कहा
ماں، میں اب کسی اور کے پاس جاؤں گا، ان سے تیرے لیے چادر مانگوں گا اور وہ مجھے ضرور دیں گے، بس آپ مجھے اجازت دے دیں۔ ماں نے کہا، بیٹا وہ کون ہے؟ تو بیٹا بولا کہ ان کا نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ ماں نے بیٹے کو غصے سے پیچھے کیا اور بولی کہ اب تمہاری زبان پہ یہ نام نہ آئے۔ کیا تمہیں پتہ ہے وہ ایک جادوگر ہے، شاعر اور مجنوں ہے، تو اس کے پاس ہرگز نہیں جائے گا۔ ناظرین، اللہ پاک نے اس بات کا ذکر قرآن مجید کے 27ویں سپارے میں کچھ یوں بیان فرمایا کہ لوگوں نے میرے نبی کو شاعر، مجنوں اور جادوگر پکارا۔ دوستو، بچے نے کہا، ماں، میں ان کے بارے میں معلوم کر آیا ہوں، آپ صرف ایک بار مجھے جانے کی اجازت دے دیں۔ بچے نے بہت ضد کی۔ ماں نے بڑی مشکل سے اسے جانے کی اجازت دے دی۔ بچہ خانہ کعبہ کی طرف جانے لگا۔ جب وہ اندر داخل ہوا تو اس نے دیکھا کہ وہاں بہت سے لوگ کھڑے ہیں، تو بچے کو پہلے والا منظر یاد آ گیا اور وہ ڈر گیا۔ اس کی ہمت نہ ہوئی کہ وہ کسی سے پوچھے کہ محمد کون ہے۔ بچہ کھڑا دور سے دیکھتا رہا۔ اس کے بعد اس نے خانہ کعبہ کے گرد چکر لگانا شروع کر دیا۔ وہ چلتا رہا اور دیکھتا رہا۔ اچانک اس کی نظر ایک شخص پر پڑی۔ وہ بچہ کہتا ہے کہ میں انہیں دیکھ کر ہی سمجھ گیا کہ یہی محمد ہیں، کیونکہ ان کے چہرے پر نور ہی نور تھا اور وہ خاموشی سے نظریں جھکائی بیٹھے تھے۔ بچہ ان کے قریب گیا اور آہستہ سے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولا کہ آپ ہیں محمد۔ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور فرمایا کہ کون ہو؟ بچہ ایک دم گھبرا گیا اور روتے ہوئے بولا کہ میں ایک یتیم ہوں، میری ماں بیوہ ہے، مجھے میری ماں کے لیے ایک چادر چاہیے۔ میں اپنے چچا کے پاس چادر لینے کے لیے گیا تھا، مگر اس نے مجھے مار پیٹ کر باہر نکال دیا۔ پھر مجھے کسی نے آپ کے بارے میں بتایا کہ میں آپ کے پاس آؤں اور آپ مجھے چادر ضرور دیں گے۔ دوستو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ 60 سالہ یتیم بچے کے منہ سے یہ بات سن کر کھڑے ہو گئے اور اس کو سینے سے لگا لیا۔ پھر روتے ہوئے فرمانے لگے کہ بیٹا، میں بھی یتیم ہوں، میری ماں بھی بیوہ تھی، میرے بچے، میں سمجھ سکتا ہوں کہ ایک یتیم کا زندگی گزارنا کیسا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روتے رہے اور اس بچے کے سر پر ہاتھ پھیرتے رہے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے کندھے سے چادر اتار کر اس بچے کو دے دی اور فرمایا کہ یہ لو چادر، اسے جا کر اپنی ماں کو دے دینا۔ پھر فرمانے لگے کہ بیٹا، اگر تمہیں کچھ بھی چاہیے تو میرے پاس آ جانا، میں تمہیں ضرور دوں گا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ نے اس بچے کی ماں کو دنیا کی سب سے خوبصورت اور قیمتی چادر عطا فرمائی۔ تو دوستوں، اس واقعے سے ہمیں ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسن سلوک کے بارے میں معلوم ہوتا ہے کہ مانگنے والا مسلمان ہے یا نہیں، بلکہ انسانیت کے رشتے سے ہر کسی کے ساتھ پیار اور محبت سے ملتے ہیں، اور یہی ہمارا دین ہمیں سکھاتا ہے۔ دوستوں، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔